जी तो वेलकम बैक हो गया नाज़रीन। आज हम आपके लिए बहुत बड़ी लड़ाई लेके आए हैं जिसमें इरशाद भट्टी और फैसल वावडा के बीच में बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी। आप वीडियो देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगी। तो मिलते हैं इंशाल्लाह वीडियो के एंड में। चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को लाजम प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सकें। आप कमेंट्स लाजम कीजिएगा ताकि हमारा हौसला अफजाई हो सके। इसमें बहुत बड़ी एक तनाज़ा छिड़ जाता है जो आप देखेंगे तो आपको समझ आएगा। तो मिलते हैं इंशाल्लाह वीडियो के एंड में। खुदा हाफिज़। बड़ा ब्लो है उन सोशल मीडिया अकाउंट्स के लिए भी जो खास सियासी नजरिए के तहत चल रहे थे, बहुत प्रोपेगेंडा कर रहे थे, और ऑब्वियसली तहरीक इंसाफ के लिए भी, मैं तो बड़ी सीधी सी बात करता हूँ, के लिए भी एक ब्लो है ये नोटिफिकेशन। उनका 5 साल का टेन्योर का अब से स्टार्ट होना, उनका चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस बनना, ये शहबाज शरीफ हुकूमत के लिए इसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस हैं, इसके इमरान खान साहब के लिए क्या कॉन्सिक्वेंसेस हैं अकॉर्डिंग टू यू? बहुत शुक्रिया कामरान शाह साहब, बहुत बहुत मुबारक हो सर। अल्लाह ने ये भी इज्जत रख ली कि मैंने आपको कहा था कि 72 घंटों से पहले हो जाएगा, तो सिर्फ 48 घंटे हुए थे तो वो नोटिफिकेशन भी आ गया। तो पाकिस्तान के लिए बहुत ज़बरदस्त है, दुश्मनों के लिए बहुत तकलीफ दे है, चाहे वो बैरून मुल्क दुश्मन हो, बॉर्डर के पार हों या बॉर्डर के अंदर हो। क़यामत है, उन गटर के कीड़ों के लिए भी क़यामत का समा है जो बहुत ज़्यादा बेचारे प्रोपगेट कर रहे थे, जिनका अब ढोल बजना शुरू होगा दबा कर। तो मेरे हिसाब से खुशाइन है पाकिस्तान को जो अल्लाह ताला ने कामयाबियाँ दी थी, उसका असबाब और वसीला FM थे हमारे फील्ड मार्शल, और उनको आगे और इज्जत बढ़ती है। अब इनके कॉन्सिक्वेंसेस कोऑर्डिनेशन सब काम सारे प्रोसेस का चलना है दोनों के लिए। सर इसकी कॉन्सिक्वेंसेस पाकिस्तान के लिए तो बहुत प्रोग्रेसिव है, और उससे पहले भी हो रही थी, उसके बाद मजीद होंगी। और क्या कहते हैं, इमरान खान के लिए क्या है बाकी हमारा जो काम है सर? देखिए, इमरान खान के लिए सर इस ऐलान में तो कुछ नहीं, उनकी पार्टी को बहुत तकलीफ ज़रूर हुई होगी कि वो डिफ़ॉल्ट चाहते थे। वो चाहते थे मुल्क में एक अदम इस्तेमाल आ जाए, फ़ौज को लोग गालियाँ दें, वो जंग हार जाएं, वो सब कुछ करें। वो कामयाबी होती रही हैं, और अब मज़ीद जो उनके लिए है वो भी आगे आपको नज़र आ जाएगा। और जो अभी तक वलवला चल रहा था ट्विटर के ऊपर और सोशल मीडिया अकाउंट्स के ऊपर, वो बैरून मुल्क चाहे हों चाहे अंदर हों, उनका भी आप देख लेंगे। अब आज के बाद चीज़ों को बहुत डिफरेंटली देखेंगे। Things are going to move very positively, very progressively for Pakistan इंशाल्लाह। बहुत तकलीफ दे है लोगों के लिए, दुश्मनों के लिए, लेकिन हमें बहुत खुशी है। भट्टी साहब, नोटिफिकेशन हो गया, इस पे बहुत रूमर्स, बड़ी वो सोशल मीडिया पे हरजा-सराई हुई। आपके नज़दीक एक तो इसका स्ट्रेटेजिक पहलू है ऑब्वियसली, लेकिन मैं आपसे सियासी पहलू जानना चाहूँगा। ये शहबाज साहब की हुकूमत के लिए, इमरान साहब के लिए क्या है इसमें? पहली बात तो ज़ाहिर है फील्ड मार्शल और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब को मुबारकबाद। पहले चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस बने हैं वो, और डिज़र्व करते हैं ये इस मार्का हक़ के बाद और ऑपरेशन बुनियान अल मरसूस के बाद। दूसरी बात, ये जो हर्जा सराई या प्रोपेगेंडा है, उसमें ज़ाहिर है पॉलिटिकल एंगल भी था और कुछ यार लोगों की अपनी ख्वाहिशें भी थीं, लेकिन उसमें हुकूमत भी अल्हम्दुलिल्लाह हुकूमत ने भी अपनी नाहली या नालायकी या पता नहीं किस या कोई जो भी बैक डोर पे था, उसने भी उसमें अल्हम्दुलिल्लाह इसको तड़का लगाया। और ये जो दोनों तारड़ बरादरान कह रहे थे ना कि चाय की प्याली में तूफ़ान पैदा किया जा रहा है या खड़ा किया जा रहा है, उन्होंने तो खड़ा किया था लेकिन पैदा किया कर लेते हैं। तो ये चाय भी इन्होंने ही पेश की और प्याली भी खूबसूरत इन्होंने ही पेश की। हालांकि कई दिहाइयों से है कि ये 27 नवंबर और इतना बड़ा ओहदा और इतना इम्पॉर्टेंट और इतना सेंसिटिव इशू 4 दिसंबर को वो नोटिफाई कर रहे हैं। तो ज़ाहिर है उसमें जो मुखालफीन हैं, जो शरारती हैं, जो बाकी सारे जो नहीं भी हैं, उन्होंने भी कुछ ना कुछ तो कहना ही था, लेकिन अल्लाह का शुक्र है ये हो गया। दूसरी बात कि शहबाज हुकूमत पूरा करेगी। मेरी दुआ ये है कि इस कारकर्दगी के साथ तो एक दिन भी ना पूरा करे। और मैं तो अक्सर कहता हूँ कि ये जो मौजूदा लीडरशिप है, इससे जिस दिन जान छूटेगी ये मुल्क तरक्की करेगा। आप कर लें जितनी एफर्ट्स कर लें, अभी तक इस वक्त तक इस मुल्क में अगर फील्ड मार्शल साहब और फ़ौज की कामयाबियों या कोशिशों के अलावा इस हुकूमत ने क्या किया है? 0/0 है। और अल्हम्दुलिल्लाह जब भी कोई अहम मौका आया इन्होंने कन्फ्यूजन फैलाई, जब भी कोई अहम मौका आया इन्होंने रोले डाले, और ये इसकी एक ताज़ा मिसाल है। और मेरी दुआ है कि बिल्कुल भी, मैं तो दुआ करता हूँ कि इस कारकर्दगी के साथ सवा सत्यानाश हो गया है मईशत का, सवा सत्यानाश हो गया है इस गुर्बत, महंगाई, बेरोज़गारी, रियल स्टेट, इंडस्ट्री, ज़राअत, सब कुछ बर्बाद हुआ पड़ा है। तो अगर शहबाज शरीफ साहब के दौरों से या शहबाज शरीफ साहब की आनियों जानियों से ये अगले 5 साल गुजरने हैं तो अल्लाह खैर करे। जहाँ तक इमरान खान साहब की बात आपने की,
عمران خان صاحب کی رہائی، پہلے بھی ایک مرتبہ بات کر چکا ہوں کہ عمران خان صاحب کی رہائی 4 صورتوں میں ممکن ہے۔ ایک کہ کوئی بیرونی دباؤ آئے، وہ آتا دکھائی نہیں دے رہا۔ دوسرا عدالتی ریلیف ملے، وہ ملتا دکھائی نہیں دے رہا۔ تیسرا اتنے لوگ عمران خان کی محبت میں نکل آئیں کہ مجبور ہو کر فیصلہ کرنا پڑے، وہ ہو نہیں رہا۔ اور چوتھا عمران خان صاحب پیچھے ہٹیں اور کوئی وہ سیاست یا حکمت یا اس سے کوئی رستہ اختیار کریں، اور یہ ہوتا عمران خان صاحب کی طرف سے نظر نہیں آ رہا۔ تو ایسا اس وقت لگ رہا ہے، بظاہر ایسے ہی لگ رہا ہے کہ وہ جیل میں ہوں گے، لیکن بنیادی ایشو یہ ہے کہ عمران خان صاحب جیل میں ہیں، وہ کیس بھگتیں گے، اور باقی جو فوج کر رہی ہے یا فورسز کر رہی ہیں وہ بھی کر رہی ہیں۔ یہ حکومت کب کرے گی، یہ کب ڈیلیور کرے گی، یہ امپورٹنٹ ہے سوال اس وقت۔ ٹھیک، بھٹی صاحب کا پوائنٹ آ گیا۔ ایک طرف جو ہے وہ بڑی اہم تعیناتی ہوئی ہے پاکستان میں، پہلی دفعہ چیف آف ڈیفنس فورسز کا عہدہ ہے جو چیزوں کو مزید سٹریم لائن کرے گا، فوج کو مزید یکجا کرے گا اور ہندوستان اور دشمنوں کے لیے مزید کڑا جواب کے لیے تیار رہے گا۔ دوسری طرف جو ہے وہ حکومت نے آج پریس کانفرنس کی اور 2 تارڑز جو تھے ہمارے وزراء ریسپیکٹڈ، انہوں نے بتایا کہ اب عمران خان کو کوئی نہیں دیکھ پائے گا، ملاقاتوں پر ہے پابندی، اور اس کی ڈیٹیلز کیا ہیں، اس کے کیا کانسیکوینسز ہیں، اس نوٹیفیکیشن کے ساتھ عمران خان کی سیاست اور عمران خان کی آگے جتنی بھی پاپولیرٹی وغیرہ کا جو بھی وہ تھا ہورائزن، وہ کہاں تک کامیاب ہو پائے گا، یا وہ کہیں اسٹینڈ بھی کرے گا یا پانی کی بلبلوں کی طرح بہہ جائے گا۔ اس پہ ضرور بات کریں گے اپنے ریسپیکٹڈ پینلسٹ سے ایک بریک کے بعد۔ لیکن نوٹیفیکیشن کا معاملہ جیسے آپ نے دیکھا وہ تو ہو گیا حل، اب معاملہ آ گیا عمران خان صاحب پہ، جو جیل کی پابندیاں لگ گئی ہیں، ان کی ملاقاتیں نہیں ہو سکتی ہیں، وہ کسی سے مل نہیں سکتے، وہ جانا تو چاہ رہے ہیں اگریسو، لیکن اگریسو ہو نہیں پا رہے۔ اس پہ بات کر لیتے ہیں اپنے پینلسٹ سے۔ واڈا صاحب، عمران خان فرنٹ فٹ پہ کھیل رہے ہیں، ان کے ٹویٹس، ان کی وزیر اعلیٰ کی پرفارمنس، جس طرح وہ اب مزاحمت کی طرف جا رہے ہیں، 7 دسمبر کو پشاور میں جلسہ ہو رہا ہے، پھر ریلیاں ہوں گی، پروٹیسٹ ہوگا، آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں کہ عمران خان اگریسو نہیں ہو رہے، ان کی پارٹی اگریسو ہو رہے نہیں جا رہی؟ کامران شاہد آپ کا بہت شکریہ سر۔ دیکھیں کامران شاہد صاحب، ابھی تک کیا ملا خان صاحب کو 2.5 سال میں؟ جو پہلی دفعہ ہوا ہے کہ وکلاء کا کلائنٹ اندر ہے، وکلاء جو ہیں وہ مراد کی جگہ گورنمنٹ کی سینیٹ، ایم این اے اور منسٹرشپس انجوائے کر رہے ہیں، باقی جو جن کو جانتے نہیں تھے ہم پارٹی میں وہ آگے آئے ہوئے ہیں۔ پارٹی ڈسگنٹل ہے، مال بنا رہی ہے، دبا کے شودے بازی ہو رہی ہے، ایکشن ہو رہا ہے۔ باقی عمران خان صاحب کو کیا ملا؟ پہلے شروع کرتے ہیں سر کہ عمران خان صاحب نے یہ ڈرامہ شروع کیا جب آج کے چیف اس وقت کے DGI گئے ان کی بیگم سے ریلیٹڈ، فراگوگی جو ان کی سب سے زیادہ امپورٹنٹ تھیں، اور بزدار اور وہ شہزاد اور اس ٹائپ کے جتنے بھی لٹیرے تھے جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ تھے، فرنٹ لائن میں تھے، ان کی داستان لے کے گئے تو انہوں نے ان کو ہٹا دیا اور کہا ان کو کنٹینیو کرو۔ اس کے بعد شروع ہو گئے وہ کہ جی کسی بھی طریقے سے جنرل عاصم منیر صاحب کو نہیں آنا، دنیاوی طور پہ ہر کام کر لیا، اپنے اوپر اپنے ہی لوگوں سے گولیاں بھی کھا لیں، اس کے بعد جیل ہو گئی، ان کے بندوں نے ان کو جیل کروا دی، ان کے بندوں نے ان کو ثبوت دے دیے، ثبوت سے وہ مزید پھنستے چلے گئے۔ اس کے بعد SIFC، چیف آف آرمی اسٹاف، فوج، پاکستان، ڈیفالٹ، ہر قسم کی پروپیگنڈا کرتے رہے اور مزید دلدل میں جاتے رہے۔ تو جو پروگرام کے تحت PTI چاہتی تھی عمران خان صاحب کے لیے وہ زبردست طریقے سے ہو گیا، اور زائچے اور تعویذ اور تاریخیں اور چاند گرہن اور کالے بکرے نے کام تمام کر دیا۔ اس کے بعد مزید مشکلات شروع ہو گئیں، پھر مزید گنڈا پور صاحب آ گئے، پھر گنڈا پور صاحب آئے، چائے پی، پھر نکل گئے، پھر آ گئے، پھر نبودار ہو گئے، پھر بیگم صاحبہ انڈرسٹینڈنگ سے باہر آئے، پھر وہ اندر چلی گئی۔ لیکن یہ نیا وزیر اعلیٰ جو ہے فیصل بھائی، آپ کو لگتا ہے یہ بڑا اگریسو ہو رہا ہے اور یہ گنڈا پور سے بھی الگ پالیٹکس کرے گا، اس کے علاوہ بھی الگ پالیٹکس کرے گا؟ عمران نے بھی کہا۔ جی تو ناظرین، آپ نے ویڈیو دیکھی، ویڈیو میں آپ کو کیا چیز سمجھ آئی، کیا چیز سمجھ نہیں ہے، آپ کمنٹس میں رائے ضرور دیجیے گا۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن کو لازم پریس کیجیے گا تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔ اور جو ارشاد بھٹی اور فیصل واوڈا نے ایک دوسرے کے ساتھ ورڈنگ یوز کی، کیا وہ ورڈنگ صحیح تھی؟ ایسی یوز کرنی چاہیے کہ نہیں چاہیے، کہ آپ ہمیں کمنٹس میں رائے ضرور دیجیے گا۔